बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ फयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, मुजरिम को अगर उसके जुर्म की सज़ा ना मिले तो उसके खिलाफ पुराने सबूत भी हमेशा ताज़ा सबूत ही रहते हैं, और ऐसा ही मामला हुआ है दरपेश जनाब शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ के मामले में। शहबाज शरीफ की जानिब से तालिबान की हमायत और नवाज शरीफ की जानिब से पाकिस्तानी फ़ौज, रियासत और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा, बल्कि यहाँ तक कि गालियाँ, इस हवाले से ताज़ा सबूत जो हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास पहुँच चुके हैं। अब सवाल ये है कि क्या ये ताज़ा सबूत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट को फराहम किए जा रहे हैं या नहीं, क्योंकि आज का बड़ा सवाल है जनाब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासी कमेटी का जो हंगामी इजलास तलब किया गया है उसका एजेंडा क्या है, और उसके बाद क्या जो कौमी सलामती कमेटी का इजलास कल तलब किया गया है उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ शिरकत करने जा रही है या नहीं। सरेदस्त इस पर दो मुख्तलिफ राय जाहिर की जा रही हैं। मामला जनाब आज शुरू होता है। नवाज शरीफ को एक बार फिर जाड़ पूंछ कर, साफ करके, टाकी शाकी मार के, कुछ लोगों से मुलाकात करके, एक बार फिर साफ साफ करके पाकिस्तानी अवाम के सामने मासूम बनाकर पेश करने की कोशिश है। डॉक्टर जाकिर नाइक की पाकिस्तान के अंदर एक बार फिर एंट्री हुई है और उनकी नवाज शरीफ से मुलाकात कराई गई है। दूसरी जानिब जनाब FIA ने जो कार्रवाइयाँ की थी सोशल मीडिया एक्टिविस्ट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रखने वाले और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो दीगर रहनुमा हैं उनके खिलाफ GIT काम क्या कर रही है, उस हवाले से कुछ डेवलपमेंट्स हैं। पहले जनाब हम आपके सामने वो रखते हैं, फिर आपको वो सबूत दिखाते हैं नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ के हवाले से रियासत पाकिस्तान और पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा और तालिबान की हमायत का इजहार। जनाब पहले खबर यह है कि जाफर एक्सप्रेस वाक़े पर प्रोपेगेंडा करने वाले मुलजिम का 3 रोज़ा रिमांड इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जनाब माफ़ कीजिए डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद के अंदर 3 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर FIA के हवाले कर दिया गया जनाब। और मुलजिम हैदर सईद के 8 रोज़ा जिस्मानी रिमांड की इस्तदा की थी। नौजवान को चंद दिन पहले जो है वो इस्लामाबाद से जो है वो उनके घर जो है वो घर के अंदर घुस कर उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया था, और FIA ने जो है वो 8 दिन का रिमांड मांगा था, 3 दिन का दिया गया है और 20 मार्च को दोबारा अदालत में पेश करने का हुक्म दिया है। ये जनाब एक मामला हो गया। दूसरा मामला जनाब जुडिशल कमीशन कम्प्लेक्स हमला केस, मुराद सईद, हमाद अजहर, फरुख हबीब इश्तिहारी करार। और जनाब इस्लामाबाद की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने जुडिशल कम्प्लेक्स हमला केस में इन तीनों को इश्तिहारी करार दे दिया है, और जनाब कहा यह जा रहा है कि मुसलसल क्योंकि ये गैर हाजिर हैं इसलिए इन्हें इश्तिहारी करार दिया है, और वासिक क़य्यूम अब्बासी, राजा बशारत और दीगर जो कारकुनान हैं उनके वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए हैं। जबकि साबिक वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी पर 26 नवंबर एहतजाज के केस में अदालत ने उनकी अबूरी ज़मानत में 5 मई तक तोसी कर दी। अच्छा, एक और ख़बर जनाब, जाफर एक्सप्रेस वाक़या पर मनफी प्रोपेगेंडा करने वाला मुलजिम बनी गाला से गिरफ्तार। अच्छा, यहाँ जनाब ये कहा गया कि जंग जियो ग्रुप ने भी जनाब ये खबर छापी है, इसको ज़रा ज़्यादा प्रमोट उन्हीं की जानिब से किया जा रहा है कि FIA साइबर क्राइम सर्कल इस्लामाबाद ने कार्रवाई करके रियासती इदारों के खिलाफ नफरत अंगेज़ मुहिम चलाने के मुलजिम को बनी गाला से गिरफ्तार कर लिया है, और कहा गया है कि उसने मनफी प्रोपेगेंडा और तज़ीक अमेज़ मवाद शेयर किया था और सोशल मीडिया पर वो कलदम तंजीमों की हमायत और तशहीर में मुलव्वस है और उसके शवाहिद कब्ज़े में ले लिए गए हैं। अच्छा, ये मैंने बैकग्राउंड जनाब आपके सामने इसलिए रखा है कि मैं आपको बताऊं कि ये जो सारे काम हैं ये तो शरीफ ख़ानदान में मुसलसल कर रहा है, पुराने सबूत भी हैं, ताज़ा सबूत भी है, अभी हम आपके सामने रखते हैं। लेकिन ये क्या कि बिल्कुल कार्रवाई आप करें, लेकिन क्या ये यकतरफ़ा कार्रवाइयाँ होनी चाहिए जिनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ है, या जिनके मुतल्लिक आप ये समझते हैं कि हमने इन्हें दीवार के साथ लगाना है, या सियासी जमात छुड़वानी है, या इनका बयानिया हमने ख़त्म करवाना है, तो उनके खिलाफ कार्रवाइयाँ हों, लेकिन नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ के खिलाफ क्यों नहीं। एक और ख़बर सुनिए, सोशल मीडिया पर मनफी प्रोपेगेंडे के मामले पर GIT ने PTI के 16 अफराद को दोबारा तलब कर लिया। 18 मार्च को GIT के सामने पेश होने के नोटिस जारी किए गए हैं। फरदोस शमीम नकवी, खालिद खुर्शीद, मियाँ असलम इकबाल, हमाद अजहर, ओन अब्बास, शहबाज शबीर, वकास अकरम और तैमूर सलीम के GIT के सामने पेश होने के तलबी के नोटिस जारी किए गए हैं। सिबगतुल्लाह वर्क, अजहर मशवानी, नोमान अफजल, जबरान इलियास, सलमान रजा, जुल्फी बुखारी, मूसा वर्क, अली मलिक। और फिर जनाब ये बताया गया कि बैरिस्टर गौहर, रऊफ हसन और शाह फरमान पेश हो चुके हैं। अलीमा खान साहबा को 19 मार्च को बुलाया गया है,
और 14 मार्च को वो पेश नहीं हुई थी। उनके ख़िलाफ़ जो है वो रियासत मुखालिफ प्रोपेगेंडे के हवाले से तहकीकात जो है वो जारी हैं और जनाब इस्लामाबाद IG इस्लामाबाद पुलिस की सरबराही में जो है वो ये जनाब तहकीकात हो रही हैं सारी। अच्छा, अब जनाब ये बैकग्राउंड, आपने बोर नहीं होना, ये बैकग्राउंड आपके सामने रखने की कुछ वजूहात थी कि जनाब ये वो तमाम तर चीज़ें जिनके ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर क़यादत से लेके नीचे तक आम सियासी कारकुनान तक सोशल मीडिया वर्कर्स तक तमाम को गिरफ़्तार किया जा चुका है, गिरफ़्तार किया जा रहा है, नोटिस दिए जा चुके हैं, नोटिस दिए जा रहे हैं। इससे कई बड़ी कार्रवाइयाँ, इससे कई बड़े मामलात पूरी की पूरी जो नून लीग की सीनियर क़यादत है उनकी जानिब से सामने आ चुके हैं। तारीख़ी हक़ाइक़ ना सिर्फ अखबारात के अंदर मौजूद हैं, किताबों के अंदर भी मौजूद हैं। बार बार मैं आपके सामने रखता इसलिए हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की आंख खुल जाए और किसी एक नए बंदे को भी, किसी एक शख्स को इस वीडियो की वजह से अगर उस तक ये मालूमात किसी नए बंदे तक पहुंचती हैं तो मैं ये समझता हूं कि फ़र्ज़ अदा हो गया है। अब ज़रा बारी बारी हम इसके ऊपर बात करते हैं। शुरू अगर हम करें जनाब, पहले हम स्टार्ट ले लेते हैं इस वक्त जो कि चुंदखी वज़ीर-ए-आज़म है ना, शहबाज शरीफ, उन्हीं से हम स्टार्ट ले लेते हैं क्योंकि सबसे ज़्यादा बढ़कर इस वक्त वो बातें कर रहे हैं कि जनाब ऐसा कर दिया, वैसा कर दिया। इमरान खान ने जनाब जो है वो इमरान खान के ऊपर इल्ज़ामात का सिलसिला मुसलसल जारी है कि जनाब उन्होंने जनाब तालिबान को पाकिस्तान के अंदर लाकर बसा दिया और इस किस्म की जो चीज़ें हैं वो मुसलसल जनाब उनकी जानिब से जो है वो की जा रही हैं। और एक जो है बाकायदा तौर पर एक टास्क जो है वो दिया गया है बड़े एंकरों को, वेले कलम नगारों को, मुलाजम साफ़ियों को एक पूरा टास्क दिया गया है कि जनाब आपने इसके ऊपर जो है वो बाकायदा तौर पर काम करना है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ और इमरान खान के ख़िलाफ़। दूसरी जानिब अगर इसको हम गौर से देखें तमाम तर तारीख़ी हक़ाइक़ का जायज़ा लेकर, तो शहबाज शरीफ साहब होते हैं जनाब वज़ीर आला पंजाब, अपने दौरे हुकूमत में बाकायदा तौर पर वो तालिबान से रिक्वेस्ट करते हैं। आज सोशल मीडिया के ऊपर वो उनके जो थे ना इमेजेस वो भी शेयर हो रहे हैं, जो बयान उनका जो आया था ना अखबार के अंदर वो भी शेयर किया जा रहा है कि जिसके अंदर मौसूफ ने ये कहा था कि जनाब हम तो तालिबान के हमायती हैं, आप जो है वो हमारे ऊपर हमला ना करें, हम तो तालिबान के हमायती हैं, आप हमारे ऊपर हमला ना करें। और आज ये सारी चीज़ें किसकी जानिब से की जा रही हैं? ये सारी चीज़ें जनाब आज नून लीग जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर डाल रही है। और एक बयान भी आज जनाब सामने आया बैरिस्टर सैफ साहब का, उन्होंने भी ये बयान दिया, उन्होंने भी ये कहा कि जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो मुहब्बे वतन सियासी जमात है और भारत से या पाकिस्तान के दुश्मनों से जो हैं वो लीगी क़यादत के राब्ते हैं। और उन्होंने कहा जनाब हमारा क्या लेना देना है भारत से, और इस वक्त जो है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है वो पाकिस्तान के दफा के लिए, पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ के लिए किसी भी हद तक जो है वो जाने के लिए तैयार है। और ख्वाजा आसफ ये कहते हैं कि दहशतगर्द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बसाए हैं, अगर दहशतगर्द हमने बसाए हैं आपके ख्याल में तो इस वक्त आपकी हुकूमत है, आप इन्हें पकड़ें, आप इन्हें सज़ा दें, हमें दिखा दें कि हमने दहशतगर्द कहाँ बसाए हैं, किधर हैं। अगर आप नहीं पकड़ सकते हमें बता दें, हम इनको पकड़ लेते हैं। उन्होंने ये भी कहा कि हम भारत की किसी सपोर्ट और किसी भी प्रोपेगेंडे का हिस्सा नहीं है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक मुहब्बे वतन जमात है। दूसरी जानिब मुस्लिम लीग नून जो है उसका पूरे का पूरा माजी इस बात का गवाह है, चाहे वो नवाज शरीफ हों चाहे वो शहबाज शरीफ हों, इस बात की गवाही जनाब तारीख़ी हक़ाइक़ देते हैं, अखबारी रिपोर्ट्स देती हैं, किताबों के इक़्तिबास देते हैं कि हमेशा से उनके राब्ते रहे हैं और हमेशा से वो क्या क्या करते रहे हैं। मैं आपके सामने जनाब कुछ हक़ाइक़ रखना चाहता हूँ। और सबसे बड़ी हकीकत क्या है, सबसे बड़ा हक़ाइक़, सबसे अहम तरीन और ख़तरनाक मामला क्या है, और ये मैं आपके सामने रख रहा हूँ रोज़नामा जंग 19 नवंबर 1999 को शाया होने वाली रिपोर्ट के मुताबिक साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ ने अपनी पहली वज़ारत-ए-उज़्मा के दौर में इसराइल से 1 अरब रुपए मालियत की टेक्सटाइल मशीनरी ख़रीदी थी। और यही खबर आगे चलकर जब इसकी मज़ीद डिटेल है एंड पे जब ये खबर ख़त्म करते हैं, ये जनाब खबर है रोज़नामा जंग 19 नवंबर 1999 की। इस किताब के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो सियासी कमेटी का हंगामी इजलास है, आज मैंने सवाल भी उठाया एक्स अकाउंट के ऊपर कि क्या वो ये तमाम तर सबूत पाकिस्तानी अदालतों के सामने लाने के लिए तैयार हैं, उनके सामने रखने के लिए तैयार हैं। क्या कहते हैं जनाब, ये खबर क्या कहती है? मालूम हुआ है कि माजूल वज़ीर-ए-आज़म ने जासूसी का निजी निज़ाम कायम करने के लिए इंतहाई जदीद आलात भी इसराइल से हासिल किए थे, जिनके ज़रिए न सिर्फ एक जगह बैठ कर मुल्क के किसी भी हिस्से में हो रही टेलीफोन की गुफ्तगू को सुना जा सकता है, बल्कि ख़ानदान के कारिंदे दूर जगहों पर बैठ कर किसी ख़ास कमरे में हो रही गुफ्तगू को भी तार का निज़ाम कायम किए बगैर सुनने की सलाहियत हासिल कर चुके थे। यानी इसराइल से ये टेक्नोलॉजी हासिल की गई जो कि
پاکستان کے اندر اہم ترین عہدوں پر جو تعینات لوگ تھے، چاہے وہ آرمی چیف ہو، چاہے وہ چیف جسٹس ہوں، ان کے جناب ٹیلی فون ٹیپ کیا کرتے تھے، ان کے ٹیلی فون سنا کرتے تھے۔ یہ خفیہ ریکارڈنگ، یہ ٹیلی فون ٹیپ کرنے کا شوق، اس کے اندر بھی جناب یہ کتاب کے اندر لکھا ہوا ہے کہ صحافیوں سمیت، صحافیوں کے اس کے اندر نام بھی ہیں، آگے چل کر جناب لکھا ہوا ہے کون کون، حکومتی وزیروں، اچھا معروف صحافیوں، ججوں، اپوزیشن رہنماؤں، حکومتی وزیروں، آرمی کے اعلیٰ افسران تک کی گفتگو ٹیپ ہوتی رہی، جبکہ ISI کے سابق سربراہ لیفٹیننٹ جنرل ضیاء الدین نواز شریف کی نگرانی میں سیاستدانوں، صحافیوں، ججوں، آرمی چیف، کور کمانڈروں اور بعض محکموں کے سربراہوں کی گفتگو بھی ٹیپ کرتے رہے اور روزانہ کی بنیاد پر یہ نواز شریف کو سناتے رہے۔ اچھا، پھر اس کا ایک ریکارڈ بھی ہے، وہ ریکارڈ کیا ہے؟ وہ بھی یہ کتاب بتاتی ہے کہ 12 اکتوبر 1999 کو جب مشرف کا کو ہوا نا، تو بالکل آخری لمحات میں نواز شریف صاحب اور واجپئی کے درمیان ایک گفتگو ہو رہی تھی، جو بقول اس کتاب کے، بقول اس مصنف کے، صحافی کے، وہ جناب پاکستان کی خفیہ ایجنسیز کے پاس موجود بھی ہے۔ گفتگو کیا ہوئی، جو کہ تقریباً جو ہے کہا جا رہا ہے کہ 1 منٹ اور 13 سیکنڈ جس کا دورانیہ تھا۔ نواز شریف نے واجپئی کو یہ کہا، واجپئی نے پوچھا کہ نواز شریف صاحب آپ بڑے گھبرائے ہوئے لگ رہے ہیں، جس پر نواز شریف نے یہ کہا کہ میں نے کارگل کا محاذ کھولنے والے آرمی چیف کو برطرف کر دیا ہے، لیکن فوج میرے اس حکم پر امپلیمنٹیشن روک رہی ہے، یعنی دھوکہ دے رہی ہے، آپ فوراً پاکستان کے اوپر حملہ کر دیں۔ پاکستان کے اوپر حملے کی دعوت دے رہے ہیں اس کتاب کے مطابق، اور اس کتاب کے مطابق اس کی آڈیو ٹیپ بھی موجود ہے، جس کے مطابق وہ یہ جناب وہ نواز شریف صاحب واجپئی صاحب کو یہ دعوت دے رہے ہیں، اس خواہش کا اظہار کر رہے ہیں، اپیل کر رہے ہیں، مطالبہ کر رہے ہیں کہ پاکستان پر حملہ کریں۔ واجپئی صاحب کہہ رہے ہیں کہ 1.5 گھنٹہ درکار ہے۔ نواز شریف صاحب نے یہ مطالبہ ڈیفینیٹلی اسی لیے کیا کہ ان کی جو حکومت ہے وہ بچ جائے۔ اچھا، پھر یہ کتاب کہتی ہے کہ یہ کتنی حیران کن بات ہے کہ ISI کے سابق سربراہ لیفٹیننٹ جنرل ضیاء الدین ایک طرف تو معزول وزم نواز شریف کو مکمل طور پر انہوں نے اعتماد میں لیا ہوا تھا، ان کے کہنے پر کور کمانڈر، اعلیٰ فوجی افسروں، آرمی چیف، ججوں، وزیروں، مشیروں، اپوزیشن کے رہنماؤں، بیوروکریٹس اور صحافیوں کے ٹیلی فون ٹیپ کر رہے تھے، جبکہ دوسری طرف ان کو نواز شریف پر بھی اعتماد نہیں تھا، جس کی وجہ سے وہ ان کے ٹیلی فون بھی ٹیپ کروا رہے تھے۔ اور جب یہ 12 اکتوبر کو ان کی حکومت برطرف کی گئی تو یہ جو نواز شریف واجپئی سے بات کر رہے تھے، یہ گفتگو بھی ٹیپ کی گئی، لیکن حیران کن بات یہ ہے کہ یہ کیسٹ انتہائی پراسرار طریقے سے غائب ہو گئی، جس پر اس گفتگو کو ٹیپ کرنے والے ISI کے سابق سربراہ لیفٹیننٹ جنرل ضیاء الدین کے ایک چہیتے افسر بےحد پریشان ہیں، کیونکہ یہ ایک ایسی کیسٹ ہے جو نواز شریف کے لیے موت کا پروانہ بن سکتی ہے، اور اس کے منظر عام پر آنے کے بعد نواز شریف کے لیے بچاؤ کا کوئی راستہ جو ہے وہ باقی نہیں رہے گا۔ اور ہمیں امید ہے کہ ہمارے جو ادارے ہیں، ہمارے جو اعلیٰ ادارے ہیں، جو تمام تر معاملات کے اوپر بڑی گہری نظر رکھتے ہیں، وہ جناب اس کیسٹ کو ڈھونڈنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ اور اب جناب میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں جناب روگ آرمی کے حوالے سے بدماش فوج، جی ہاں، پاکستانی فوج کو باقاعدہ طور پر گالیاں نواز شریف کی جانب سے، اور یہ بھی یہ کتاب بتاتی ہے، مشاہد حسین سید صاحب بھی اس کے اوپر روشنی ڈال سکتے ہیں، یہ بھی ثبوت تازہ، کیونکہ ان ثبوتوں کے اوپر جناب کوئی سزا نہیں ہوئی نا کسی کو، تو یہ جو تازہ ثبوت ہیں یہ جناب آنا چاہیے سامنے سب کے، پوری پاکستانی قوم کو اس کا پتہ چلنا چاہیے کہ کس طرح سے اخبارات کے اندر یہ بدماش آرمی کے حوالے سے اشتہارات بھی چھپائے جاتے رہے، پاکستان پر جو ہے وہ حملہ کرنے کی جناب دعوتیں دی جاتی رہیں پاکستان کے دشمن ملک کو۔ اور دوسری جانب جناب صرف اتنا ہی نہیں ہے، بلکہ جو موصوف شہباز شریف صاحب ہیں، وہ بھی باقاعدہ طور پر اپنے گزشتہ دور حکومت کے اندر جب وہ پنجاب کے وزیر اعلیٰ تھے تو موصوف ایک بات بار بار کرتے رہے، اور وہ بات کیا تھی؟ وہ بات یہ تھی کہ جناب ہم تو جناب آپ کے طالبان کے حمایتی ہیں، جی ہاں، ہم تو جناب آپ کے طالبان کے حمایتی ہیں، اور آپ ہمارے اوپر کیوں حملے کر رہے ہیں؟ ہم تو جناب آپ کے ساتھ ہیں، طالبان اور ہمارا موقف ایک ہے۔ یہ آج اس کو شیئر بھی کیا، مختلف سوشل میڈیا اکاؤنٹس نے اس کو شیئر کیا، عمران ریاض خان صاحب نے بھی شیئر کیا، دیگر لوگوں نے بھی شیئر کیا، اور یہ دیکھیے جناب طالبان اور ہمارا موقف ایک ہے۔ یہ شہباز شریف صاحب کی سٹیٹمنٹ ہے جناب، طالبان پنجاب کے اندر دہشت گردی نہ کریں۔ جمیل فاروقی صاحب نے لکھا کہ حملے دہشت گرد BLA کر رہی ہے، ذمہ داری افغانستان اور بھارت پر ڈالی جا رہی ہے، اور کریک ڈاؤن کا نشانہ تحریک انصاف بن رہی ہے۔ اسے کہتے ہیں ویژن، اسے کہتے ہیں انقلابی قیادت۔ اوپر سے تانے بھی دیتے ہیں کہ یوتھ ہمارے خلاف کیوں ہے، اب آپ کے خلاف نہ بولے تو کیا آپ کے پیر چومے۔ یہ ہے جناب صورتحال، میں نے آپ کو بتایا نا، لنک کر دیا میں نے تمام در پوائنٹس کو، کہ گرفتاریاں نوجوانوں کی، سوشل میڈیا کے لوگوں کی، پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کی ہو رہی ہیں، اور ثبوت جو ہیں وہ سارے کے سارے نواز شریف اور شہباز شریف کے حوالے سے ریاست کے پاس موجود بھی ہیں، یہ ان کتابوں کے اندر بھی موجود ہیں، اخبارات کے اندر بھی موجود ہیں۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ذاکر نائک صاحب سے ملاقات کروائی گئی ہے نواز شریف کی، ایک بار پھر ان کی برانڈنگ کرنے کے لیے،
اور جناب مختلف موضوعات پر کہا گیا جی بڑی گفتگو ہوئی ہے، اس کو بڑا پروپیگیٹ کیا جا رہا ہے، لیکن دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف جو کہ سوچ رہی ہے کہ قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں جائے یا نہیں جائے، میرے خیال میں جائے اور وہاں پر یہ ثبوت سامنے رکھے۔ اس سے پہلے اپنا یہ جو ان کی ہنگامی اجلاس ہے نا اپنی سیاسی کور کمیٹی کا، یہاں پر یہ تمام تر ثبوت ڈسکس کیے جائیں، ان کو جناب آرگنائز کیا جائے اور ان کو جناب ایک جو ہے باقاعدہ طور پر تیار کر کے ایک فائل کی صورت میں قومی سلامتی کمیٹی کے اندر لے کر اس کو جائیں اور یہ تمام تر ثبوت پاکستان کے قومی اداروں کے آگے رکھیں، پاکستان کے قومی سلامتی کے اداروں کے آگے رکھیں اور انہیں یہ بات بتائیں کہ جناب سارا کچھ کریک ڈاؤن تو پاکستان تحریک انصاف کے خلاف جو ہے وہ جاری ہے، تو یہ جو کچھ کتابوں کے اندر اخبارات کے اندر یہ جو حقائق موجود ہیں نواز شریف اور شریف خاندان کے حوالے سے، آخرکار ان کے خلاف کارروائی کیوں کر ہوگی، کب ہوگی، کیسے ہوگی، یہ اس وقت بھی ریاست پاکستان کے لاڈلے بچے کیوں ہیں، آخرکار کیا وجہ ہے، کون سے ایسے سانجھے عمران خان کے خلاف کون سے ایسے سانجھے مفادات ہیں کہ جن کے ذریعے ایسے جو مجرمان ہیں جنہوں نے پاکستان کو، ریاست پاکستان کو، فوج کو گالیاں تک دے رکھی ہیں، طالبان کو اپنا دوست قرار دے کر یہ کہا ہے کہ ہمارے اوپر حملے نہ کریں، ہمارا آپ کا موقف ایک ہے چاہے باقی پورے پاکستان کے اوپر کریں، ان کے خلاف کوئی کارروائی کیوں نہیں ہو رہی؟ جناب اعلیٰ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے، اللہ نے کے بعد۔